बहरहाल फिक्री नशिस्तें जितनी भी हुई वो क्यों हुई, हमने उससे क्या सीखा, क्या पाया, क्या खोया, ये फिक्र करने की जरूरत है। उनका काम हमने ही करना है, फिर हमारे मरने के बाद हमारी नस्लें करेंगी ना, अब तो हमने करना है। उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। अभी हमने उठना है, अभी हमने कुछ करना है, अभी हमने मुआशरे को सुधारना है, खुद भी सुधरना है। जो किया हमने कम किया, इससे ज्यादा करना है और आगे बढ़ना है। तू शाही है, बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर, उससे भी आगे जाना है, सितारों से आगे जहां और भी है। हमने ये नहीं कि यहां से कोई फलान जगह चला गया नहीं कामयाब हो गया, कामयाब माल ज्यादा आ गया कामयाब हो गया। आज दुनिया ये सोचती है, सोशल मीडिया ये बताता है, जिसके व्यूज ज्यादा होंगे, व्यूअरशिप ज्यादा होगी, जिसके लाइक ज्यादा होंगे, कमेंट्स ज्यादा होंगे, जिसकी शेयरिंग ज्यादा होगी, वो कामयाब है। नहीं, कामयाब वो है जो रब्बुल आलमीन को पसंद आ जाए, आका करीम को जो पसंद आ जाए, जो हुजूर का हो जाए, हुजूर के लिए उसका जीना मरना, ओढ़ना बिछोना, जन्नत फिरत सब हुजूर के लिए हो, फिर जाकर के वो ये कह सकता है कि अब हम हुजूर के गदा बन गए, हुजूर के गुलाम बन गए। ये हुजूर के गुलाम हूं तो फिर बरेली के ताजदार जैसे हो। उस गली का गदा हूं मैं जिसमें मांगते ताजदार कते में गदा हूं अपने करीम का, मेरे दीन पा रहे ना नहीं। मैं हुजूर के नाम पर करूं तेरे नाम पे जा फिदा, न बस एक दाम दो जहां फिदा। आए आशिक ने हद कर दी, कोई है ऐसा आशिक तो सामने लाओ, कोई है ऐसा शायर तो सामने लाओ, जो इस तरह का तखय्युल पेश करता हो। करूं तेरे नाम पे जा फिदा, न बस एक दाम दो जहां फिदा, और दो जहां चली नहीं जी बना, करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। जो जिस मुआशरे में जिस तरह भी पर्दा पड़ता है, उसका महकमा कोई भी है, वो किसी सोसाइटी से है, उसकी दाढ़ी है या अभी नहीं रखी उसने, अल्लाह करे रख ले हुजूर की सुन्नत के मुताबिक। अभी वो नमाज पढ़ता है या नहीं पढ़ता, अल्लाह करे अल्लाह का कहना माने और नमाज पंजगाना का पाबंद बन जाए। ठीक है, वो हर एक जगह पर रहते हुए देखे वो क्या कर रहा है अपने टाइम। तहरीक का मकसद ये होता है कि जुड़ के करेंगे तो कामयाबी ज्यादा मिलेगी। हमने जुड़ के किया, हमें बड़ी कामयाबियां मिली अल्हम्दुलिल्लाह ताला। बदमज़हबों ने हमारी मसाजिद को कब्जा करना शुरू किया था, सलीम भाई ने आवाज उठाई थी। आज तक 6000 से ज्यादा मसाजिद छुड़ाई दी जा चुकी है। हम ताकत तो जरूर रखते हैं, शायद हमें काम करने का ढंग नहीं आता, हमें काम करने का सलीका नहीं आता। वो काम करने का सलीका हमें सीखना होगा। हमारे पुराने बुजुर्गों को गालियां देने से कुछ नहीं होगा। कोई शायद नूरानी को गाली दे तो क्या हो जाएगा, उनका क्या बिगड़ जाएगा, इसका अपना बिगड़ेगा। ठीक है, कोई इंजीनियर मोहम्मद सरफत इजाज काजी को गालियां देगा तो उसका क्या, उनका तो कुछ भी नहीं बिगड़ेगा। अल्लामा खातिम रिजवी को गालियां देगा तो उनका क्या बिगड़ेगा। सलीम कादरी शहीद अली रहमान को गालियां देने से क्या बनेगा। हमारे पुराने बुजुर्ग या अभी हाजिर जो बुजुर्ग है, सबकी कदर करनी है। अफसोस ये है कि हम सबको मरने के बाद कदर आती है, मरने से पहले हम सिर्फ टांगे खींचने में लगे रहते हैं। फिक्र इस चीज की करनी है कि हमने आइंदा बात पहले जो हो चुका, हो सकता है मैं भी उसका शिकार रहा हूं, मैं भी इस मुआशरे में हर इंसान किसी न किसी जगह बेगरत हो सकता है। फिक्र करनी है कि मैं और आप क्या करेंगे, नमाज़ें पंजगाना पड़ेंगे इंशाअल्लाह, लेकिन इसके कुछ तकाजे हैं। कभी करबला में भी पढ़नी पड़ती है। अगर करबला सजी हुई है, करबला तो हर दौर में सजेगी। इस्लाम जिंदा होता है पर हर करबला के करबलाएं होती रहेगी सुबह क़यामत तक, लेकिन आपने और मैंने इसके लिए तैयार रहना है। कभी करबला बर्पा हो तो हुसैन भी यह किरदार अदा करना है, यजीदियत किरदार को बेनकाब करना है। लोग हमारी जमात से निकल के कहते हैं ये फिरका परस्त है। लोग मैं सदके जावा, मैंने कहा कौन फिरका परस्त है। मैंने कहा हम तो जमात थे 14 सदियों वाले, तुसी भी क्यों निकले हो, तो फिरका कौन होया, फिरका कौन होया भाई, जरा निकले फिरका तो होया। चाहे वो गांधीज हूं, इसराइलीज हूं, मोदीज हूं, त्यागना हूं, गैर मुकल्लिदीन अहले हदीस हूं, ये सारे तो अहले सुन्नत से निकले हुए हैं। निकले हुए को फिरका कहते हैं, जिससे निकले हैं वो तो जमात है। कौन सी जमात है। कुरान कहता है यौम तबयद्दु वुजूह व तस्वद्दु वुजूह, क़यामत वाला दिन होगा, कुछ चेहरे काले होंगे, कुछ चेहरे सफेद होंगे। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं हम अहले सुन्नत वल जमाअत, वो जिनके चेहरे चमक रहे होंगे वो अहले सुन्नत वल जमाअत होंगे, जिन्हें आज के दौर में मारूफ बरेलवी कहा जाता है। भाई हुजूर की का मज़ार शरीफ है कि नहीं। आज जो यहाँ पे मना करते हैं वहां तो हाज़िरियां दे रहे होते हैं। खबरदार गुलाम दिलाना शिरक है। तो मैंने कहा अच्छा की कर रहे हो, अगर ड्यूटी दे रहे हैं,
میں نے کہا کس پہ؟ کہ مزار مصطفیٰ پہ. بات سمجھنے والی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ڈیوٹی لگا دی. تھی منو نہ منو مینو منان کا طریقہ آتا ہے. پتہ کس طرح آتا فرماتا ہے؟ کہتے ہیں حضور حاضر ناظر نہیں کہتے ہیں نا, حالانکہ حضور کا مطلب یہ ہے حاضر ناظر. کہتے ہیں نبی غیب نہیں جانتا, نبی کا مطلب ہی ہوتا ہے غیب کی باتیں بتانے والا. کہتے ہیں آقا مالک نہیں, آقا ہوتا ہی وہ ہے جو غلاموں کا مالک ہو. میں نے کہا کم از کم اپنی عقلوں کو تو ٹھیک کر لو. کہتے کیا ہو, عقیدہ کیا لوگوں کو سکھاتے ہو؟ آپ فکر کریں اپنے عقیدے کی, آپ فکر کریں اپنے عمل کی. ہم نے آج کی مجلس سے کیا سیکھا, کتنا سیکھا, اور آج کی اس فکری نشست سے جو سیکھا کیا ہم دوسروں کو سکھائیں گے, کیا اپنی اولاد کو سکھائیں گے؟ ہمارے نبی کے متعلق یہ نظریہ ہے, یہ عقیدہ ہے کہ ہمارے نبی سا کائنات میں کوئی بھی نہیں. ہم تو کچھ بھی نہیں ہے نا, بالکل کچھ بھی نہیں ہے. ممتاز قادری, سبحان اللہ کرتے بھائی, ممتاز قادری پھٹے پہ کھڑا ہے, پھندا سامنے ہے, اور چوم کے کہتا ہے لبیک یا رسول اللہ. یہ کرامت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ پھر بھی ہم کہتے ہیں کیمرے میں دیکھ لو, لیکن یہ بات پکی ہے کیمرہ کمرے تو باہر ہونا چاہیے. کیمرہ کمرے سے باہر. مفتی سمر عباس قادری نے اور لیتری لائی نا پرورا دی, انہیں آخیا وہ کہ کروڑ کی گڈی چاہیے نا بھوکیا, وہ باہر نکل. تو کہنا کیمرے میں, کیمرے میں گڈی نہیں ملتی. حقیقت بھی چاہیے تو کمرے تو باہر نکل, باہر لا میدان, تھوڑا سا میدان. کعبہ کے رب کی قسم ہے اسے قرآن پڑھنا کہاں آتا ہے, کہاں قرآن پڑھنا آتا ہے؟ اور قاری کے سامنے پڑھنا اور ہے, بدھواں کے سامنے پڑھنا اور ہے. بدھو کون ہوتا ہے جسے نہ آتا ہو, جائے لو اس کے سامنے پڑھو, پڑھی جاؤ جناب. وہ کہتے کیا بات ہے, کیا آواز ہے, کیا طرز ہے. جو نے قرآن پڑھا ان کے سامنے تم ایک رکوع نہیں ایک آیت بھی نہیں پڑھ سکتے ہو. ٹھیک ہے, ہمیں کیمرے میں دکھاؤ. میں نے کہا دیکھو ممتاز قادری کمرے میں تھوڑا ہی تھا, کیمرے میں تھا. کیمرے میں تھا, کیمرہ فوکس کر رہا تھا. دنیا نے دیکھا اور بتایا کہ ممتاز قادری نے بندہ چون کرنا ہے, رسالت لگا کے بتا دیا. مصطفیٰ سامنے ہو تو اور چاہیے کیا؟ آج میں اور آپ خدا کی قسم ہمارے نوجوانوں میں یہ جذبہ بیدار ہے. اگر حضور کے لیے, حضور کی ناموس کے لیے پھندے پہ جھولنا پڑ جائے تو جھول جائیں گے. کیا آپ کا جذبہ ہے؟ یہ ہاتھ کھڑا کر کے بولو ہمارا جذبہ. کیمرے بند کر رہا ہوں, کیمرے چاہیے وغیرہ, کیمرے بند کر, کیمرے کرامت چاہیے. اگر آپ کیمرے میں تو دیکھو کیمرے میں یہ سارے مصطفیٰ پر جان قربان کرنے کے لیے ہاتھ کھڑا. جزاک اللہ تعالی. آپ نے کوئی بھی دلیل لینی ہے تو کیا کہیں گے آپ, کہاں دکھاؤ. ایک نواں فرقہ ہے جڑا کہہ رہا ہے کیمرے میں دکھاؤ. 14 صدیوں سے لوگ کہہ رہے قرآن سے دکھاؤ یا حضور کے فرمان سے دکھاؤ. ایک کہتا ہے کیمرے سے دکھاؤ. کیمرہ رب ایجاد کیتا ہے, رب نے آخیا بھائی کیمرے بھی چوتا کیا کرو, رب آخیا قرآن بھی چوتا کیا کرو, یا مصطفیٰ نے فرمان بھی چوتا کیا کرو. لہذا اللہ فرما رہا ہے قرآن میں کہ شہید زندہ ہے تو ہمیں کیمرہ تکاوے نہ تکاوے. آج میں کوئی شہید ہے تو میں ایسے پلمبر سے کہتا ہوں جا جا کے شہید کا ذرا کیمرہ فوکس کر, پھر دکھا کیمرے میں کہ وہ زندہ کیسے ہے. کیمرہ نہیں دکھائے گا وہ قرآن دکھائے گا. پتا چلا قرآن سے دیکھنا ہے, قرآن کہہ دے کہ زندہ ہے تو پھر چپ کر مہر علی. ایسے جہاں نہیں بولیں. جب یہ ایسا زندہ ہے کہ رب فرمائے بڑا لا تشعرون, تمہیں شعور نہیں. شعور نہیں کا مطلب یہ ہے کیمرے میں نہیں دیکھنا. تو کیمرے میں ٹکان ہے, وہ کہتے لا یہ اس کیمرے میں آنے والا ہے ہی نہیں. جب عام شہید کیمرے میں نہیں آتا تو وہ زندہ مصطفیٰ کیسے کیمرے میں آتا؟ تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے. ایک زور سے کہتے تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میری چشم آدم سے چپ جانے والا. اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے. نقشبندی صاحب آپ کے بھی ماشاءاللہ یہ ہمارے